प्यारे पाकिस्तान के प्यारे पाकिस्तानियों, इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे इन साहब के बारे में। आप सब इन्हें बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। इमरान खान साहब के बाद पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा मकबूल शख्सियत, नाम है इनका शेर अफजल मरवत। प्यारे पाकिस्तानियों, इनके बारे में जो है वो कौमी असम्बली के स्पीकर ने जो है वो कल एक स्टेटमेंट दी। मैं ये चाहूँगा कि पहले आप ये स्टेटमेंट सुन लें कि कौमी असम्बली का स्पीकर जो अयाज सादिक है वो क्या कह रहा है शेर अफजल मरवत साहब के बारे में। आप सुने, फिर आगे मज़ीद बात करते हैं। एक तो पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में एक ऑनरेबल मेंबर ने नेशनल असेंबली फ्लोर पे बैठ के सिगरेट पी है, पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में। तो आई वुड तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने अयाज सादिक को सुना, वो इल्ज़ाम लगा रहा है शेर अफजल मरवत साहब पर कि भाई पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार किसी बंदे ने जो है वो कौमी असम्बली में बैठ के जो है वो सिगरेट पी है और मज़म्मत की उसने और रूलिंग उसने दे दी और बुरा भला आप कह लें। बेसिकली उसने कहा शेर अफजल मरवत को कि भाई तुमने पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार जो है वो ऐसा काम किया है जो तुमने यहाँ सिगरेट पी है। अब ये बात जब शेर अफजल मरवत साहब को पता चली तो वो भी मीडिया पे आ गए और फिर शेर अफजल मरवत साहब ने जो है वो कैसा आगे से इसको जवाब दिया है अयाज सादिक को, ये भी आप सुन लें, फिर आगे मजीद बात करते हैं। मैं सिगरेट पी रहा था और किसी ने कहा कि जो जिनको मेरे सिगरेट से तकलीफ हो वो बाहर चला जाए। ये किसी ने वैसे ही लतीफा गड़ा हुआ था तो स्पीकर साहब ने आज इस पे रूलिंग दे दी। अल्लाह के बंदे, आप पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा स्पीकर ने इतने ढाई से झूठ बोला है। उसको शर्म आनी चाहिए। उसके पास कैमरे लगे हुए हैं। ये कब का वाकया है, किस दिन का है, कहाँ पे। मैंने कहा अगर ये साबित हो जाए कि मैंने ईवान के अंदर सिगरेट पिया हो तो अलाले ऐलान वही सजा दी जाए जो चोर की सजा हो। लेकिन अगर इसने गलत बयानी की है तो अपनी लंबी नाक से 10 लकीरें खींचे। तो ये प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना। अब वो शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं मैंने तो कभी सिगरेट पी नहीं है कौमी असम्बली में बैठ के। वो एक ख़बर ज़रूर चली थी किसी टीवी चैनल पे कि भाई शेर अफजल मरवत साहब जो है वो कौमी असम्बली में सिगरेट पी रहे थे। कोई साहब आए उनके पास और आके कहते हैं कि कौमी असम्बली के मेंबर्स को मसला है, आप सिगरेट ना पिया करें। तो शेर अफजल मरवत ने कहा कि भाई जिनको मेरी सिगरेट से मसला है वो कौमी असम्बली से बाहर चले जाएँ। फिर वो कहा गया कि जी स्पीकर साहब को मसला है, तो शेर अफजल मरवत ने कहा ये स्पीकर भी यहाँ से भाग जाए, हम इसके बगैर ये असम्बली चला लेंगे। तो बेसिकली ये जिस भी टीवी चैनल ने ये ख़बर चलाई वो फेक ख़बर थी, इसमें कोई सदाकत नहीं थी। शेर अफजल मरवत साहब का कहना है कि भाई मैंने तो कोई सिगरेट नहीं पी, ये कैसा बेवकूफ़ स्पीकर है, ये बताए ना, सबूत ले के आए, कैमरे लगे हुए हैं तो दिखाए किस दिन किस टाइम पे किस जगह पे मैंने जो है वो सिगरेट पी है, तो आप मुझे वही सज़ा दें जो एक चोर की सज़ा है। और अगर ये झूठ बोल रहा है, जो कि ये झूठ बोल रहा है, इसको चाहिए कि अपनी नाक से जो है वो 10 लकीरें खींचे। तो ये आप देख लें, ये स्पीकर साहब के हाल हैं बग़ैर तस्दीक किए। स्पीकर ने भी कहीं टिकटॉक पे कोई वीडियो देखी होगी जिसमें ये चल रहा होगा कि भाई शेर अफजल मरवत ने जो है वो कौमी असम्बली में सिगरेट पी है, वहाँ पे आके इसने आगे रूलिंग दे दी, सिर्फ उस वीडियो की बुनियाद के ऊपर ख़ुद तस्दीक ही नहीं की। तो एक ये चीज़ आपके साथ जो है वो शेयर करनी थी। ये कौमी असम्बली के स्पीकर हैं और ये इनके जो है वो हाल हैं। बंदा पहले तस्दीक ही कर लेता फिर बात करता है। तो एक ये चीज़ आपके साथ शेयर करनी थी। क्या कहेंगे नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। उसके बाद जी बात करेंगे मरीम नवाज़ के एक पटवारी के बारे में। इस पटवारी ने, आप कह लें कि अब मैं यहाँ पे क्या बोलूँ, बेगैरती के जो है वो सारे रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ना अभी से शुरू कर दिए हैं। ये नानी मरियम के जो है वो पटवारी को सुने ये क्या फरमार है, फिर आगे मजीद बात करते हैं। मरियम नवाज वो शख्सियत हैं जिन्होंने इंसाफ का दामन ऐसे थामना है कि उस दामन में जिस तरह दौरे उम्र फरूक की याद इंशाल्लाह ताला होगी कि कोई भी हो वो किसी को स्पेयर नहीं करेगी, चाहे उनका कोई कितना भी करीबी हो। मेरिट पे बात होगी, इंसाफ के मामले में इंशाल्लाह ताला जो उनके इल्म में बात आएगी उसमें कभी भी किसी को कोई खुशफहमी नहीं होनी चाहिए। वे प्यारे पाकिस्तानियों, आपने सुना। अब वो कह रहा है कि जी मरीम नवाज़ का दौरा हुकूमत उमर फ़ारूक, हज़रत उमर फ़ारूक की जो है वो याद ताज़ा कर देगा। अंदाज़ा करें मरीम नवाज़ ने इस तरह की हुकूमत करनी है कि हज़रत उमर फ़ारूक का जो है वो जो उनका दौर था जो हुकूमत का, वो जो है वो याद जो है वो ताज़ा होने वाली है। ये मरीम को जो है वो कहाँ उठा के ले गए हैं और किन हस्तियों के साथ जो है ये जाके इन्होंने जो है वो मिलाना शुरू कर दी। और अब मरीम किस करैक्टर की
خاتون ہے, کیا اس کی کوالیفیکیشن ہے, کس طرح کا اس کا ماضی رہا ہے, وہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے. اور یہ حضرت عمر کے ساتھ اس کو جوڑنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ پٹواریوں کی جو ہے وہ حرکتیں ہیں. اس کے بعد مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ زبردستی ایک گھر میں جا کے گھس گئی, وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ان کا بچہ اٹھا لیا اس عورت نے. میں تو حیران ہوں کہ یہ اس کی ذہنی حالت کس طرح کی ہے. یہ بھی کلپ آپ دیکھ لیں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. So cute. اتنا پیارا بچہ ہے ماشاءاللہ. کیا چاہیے, کیا چاہیے, کیا چاہیے, اس کا نام. تو یہ پیارے پاکستانیوں کلپ آپ نے دیکھا, وہ بچہ بھی جو ہے وہ حیران پریشان ہو رہا ہے کہ کیا یہ زبردستی جو ہے وہ مجھے اٹھا کے بیٹھ گئی اور میرے ساتھ جو ہے وہ اس نے ڈرامہ کرنا شروع کر دی ہے. اب یہ جہاں اس کا دل کرتا ہے, وہ کہتے ہیں نا جی بندر کے ہاتھ میں ماچس جو ہے وہ پکڑا دی ہے, یہ وہ والا جو ہے وہ کام ہو گیا ہے کہ وہ وزارت اعلیٰ اس کو دے دی ہے یہی پنجاب کی. تو اب یہ جہاں اس کا دل کرتا جی گڈی نکالو میں ادھر جانا, جی گڈی کٹو جی میں ادھر جانا. اور ساتھ وہ اس کے جو ہے کیمرہ مین وہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں اور وہ جی ریکارڈنگ کر رہے ہوتے ہیں. وہ بچے کے ساتھ کھیل رہی ہے, باتیں کر رہی ہے, اس کی بھی فلم بنائی جا رہی ہے اور پھر سوشل میڈیا پہ ڈالی جا رہی ہے کہ مریم جو ہے وہ اچانک ایک گھر میں چلی گئی, وہاں پہ جا کے ان کا بچہ اٹھا لیا. میں تو گھر والوں کو کہوں گا بچے کا خیال کرو, کدھر ہی نہ گھر لے جائے, بعد پتہ چلا جی بچہ ہی غائب ہو گیا. تو یہ حرکتیں ہیں اس عورت کی. چیف منسٹر اس کو بنا دیا, اس کو یہ ڈرامے کرنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں. ایک اور ویڈیو کلپ آپ کو میں دکھاتا ہوں. ابھی یہ ریسنٹلی آپ کو پتہ ہے ایک اسکول میں گئی تھی, وہاں پرنسپل کے کمرے میں رجسٹر منگوا کے پتہ نہیں اس پہ کیا یہ لکھتی رہی ہے, اس کا کیا سین تھا وہاں پہ لکھنے کا. یہ بھی ویڈیو کلپ آپ دیکھ لیں اور پیچھے کیمرہ مین بھی کھڑا ہوا ہے, یہ دیکھیں, پھر آگے مزید بات کرتے ہیں. تو یہ پیارے پاکستانیوں ویڈیو کلپ آپ نے یہ بھی دیکھ لیا. وہ پتہ نہیں رجسٹر میں کیا لکھ رہی ہے, اب اس کی کوالیفیکیشن کا بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے. وہ پیچھے کیمرہ مین جو ہے وہ بھی ریکارڈ کر رہا ہے کہ جی یہ مریم صاحبہ جو ہے وہ کیمرہ ایکچوئل میں نا فوٹیج اس کی سامنے آنی چاہیے تھی کہ یہ رجسٹر پہ لکھ کے آ رہی تھی, پتہ چلتا کہ یہ کیا وہاں پہ جو ہے وہ ٹھوک کے آئی ہے, لکھ کے آئی ہے. تو یہ حرکتیں ہیں اس کی. وہاں ایک تو جا کے وہ بچوں کے پیپر تھے, ان کو جا کے اس نے ڈسٹرب کیا, وہاں اسکول میں گھس گئی. پھر وہ بیچاری پیچھے پرنسپل کھڑی ہے, اس کو ڈانٹ دیا. اور وہاں پھر کلاس میں جا کے کہتی جی کہ پاکستان کا مقبول لیڈر کون ہے, بچوں نے کہہ دیا عمران خان. تو وہاں وہ ہکا بکا کہ یہ میرے آنے سے پہلے ان کو سکھایا کیوں نہیں گیا, نواز شریف کا نام انہوں نے کیوں نہیں لیا, میرا نام کیوں نہیں لیا. وہ باہر آ کے اسٹاف سے پوچھتی ہے اسکول کے کہ بھائی یہ کیا ہوا ہے. پھر وہ جناب ایک اور کلاس میں گئی ہیں, پھر وہاں پہ اس کی جرات ہی نہیں ہوئی یہ پوچھنے کی کہ پوچھ لیتی کہ جی پاکستان کا مقبول لیڈر کون ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے پیارے پاکستانیوں, ڈرامے چل رہے ہیں, ڈرامے پیور قسم کے ڈرامے. اور پورا جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ اس نے ایک ٹیم ہائر کی ہوئی ہے جو اس کی ویڈیوز بناتی ہے, پھر بیچ میں ایڈیٹنگ کرتی ہے, پھر یہ خود چیک کرتی ہے کون سا کلپ سامنے آنا ہے, کون سا کلپ سامنے نہیں آنا. وہاں ایک بک پڑھی ہوئی تھی, وہ چلی گئی بچی کے پاس, اور وہ انگلش گرامر کی بک تھی. اس کو کہتی ہے جغرافی پڑھ رہے, انہوں نے کہا نہیں انگلش گرامر. تو پھر فوراً اس نے کہا اچھا یہ دونوں کتابیں مکس ہیں. اب انگلش گرامر اور جغرافی مکس ہو سکتی کتاب, آپس میں سوچنے کی بات ہے. پھر وہ خیر بیچ میں سے سین ہی جو ہے وہ انہوں نے کاٹ دیا. یہ اس طرح کی حرکتیں ہیں, اس کی جگہ جگہ جا رہی ہے اور وہاں پہ جا کے فوٹو سیشن چل رہا ہے, پتہ نہیں اس عورت نے کرنا کیا ہے. تو بہرحال یہ کچھ کلپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے. کیا کہیں گے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر لیں اگر ابھی تک نہیں کیا تو. شکریہ.